अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, उम्मीद करता हूँ आप हज़रात खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक को लेकर एक बहुत बड़ी ख़बर निकल कर आ रही है। जैसा कि हमारे मस्जिदों के जो इमाम हैं उन्हें थाने में बुलाया गया और उनके साथ एक मीटिंग हुई। उस मीटिंग में क्या क्या बातें हुई हम आप हज़रात को बताएंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है, चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाला हर वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंचता रहे। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रमज़ानुल मुबारक की क्या फजीलत और क्या बरकत बताई है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। बहुत ही अहम और प्यारा पैगाम और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका इस वीडियो में मौजूद हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ। इसलिए जितना हो सके इस वीडियो को आप शेयर भी करें। सरकार की हदीस शेयर करने से इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको उसका अज्र, उसका सवाब मिलेगा। तो दोस्तों, सरकार फरमाते हैं, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमज़ान आता है आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। एक रिवायत में ये है कि जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और एक रिवायत में है कि जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन जंजीरों में जकड़ दिए जाते हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रमज़ान के आखिर शब में उम्मत की मग़फ़िरत होती है। बुखारी मुस्लिम में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो ईमान की वजह से और सबाब के लिए रमज़ान का रोज़ा रखेगा उसके अगले गुनाह बख्श दिए जाएंगे, और जो ईमान की वजह से सबाब के लिए रमज़ान की रातों का क़याम करेगा उसके अगले गुनाह बख्श दिए जाएंगे, और जो ईमान की वजह से और सबाब के लिए शब क़द्र का क़याम करेगा उसके अगले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आइए बात करते हैं हम उसी बात की जो हमने आपको शुरू में बताई थी कि मस्जिद के इमामों को थाने में बुलाया गया। उसके बाद वहाँ के जो पुलिसकर्मी हैं, एसओ, डीएम वगैरह, उसमें सभी लोग मौजूद रहे। उन्होंने तमाम ही इमाम हैं, हुफ़ाज़ इकराम हैं, सभी की ताज़ीम और तकरीम करके उन्हें आराम से बिठाया और बाकायदा मीटिंग की तरह वहाँ पर सभी लोग मौजूद रहे और अपना अपना सबने मशवरा पेश किया। और मस्जिद के इमामों ने रमज़ान के ताल्लुक़ से कुछ बताया और उन्होंने कहा कि हम हर साल रमज़ानुल मुबारक में तरावी अदा करते हैं, नमाज तरावी पढ़ते हैं, जिसमें काफ़ी तादाद मस्जिद में लोग आते हैं। और बहुत सारी बातें हुई। उसके बाद पुलिस प्रशासन के जो मेन लोग हैं, एसओ वगैरह, उन्होंने ये कहा कि इस वक्त जो पूरे मुल्क के हिंदुस्तान में महामारी फैली हुई है, कोरोना वायरस, इसको मद्देनज़र रखते हुए हम आपसे ये विनती करते हैं, ये कहते हैं कि अपने मुक़्तदियों जो आपके पीछे नमाज पढ़ते हैं उनसे आप ये कहें कि जिस तरह वो इस वक्त पालन कर रहे हैं नियमों का, उन्हें मस्जिद में जाने से रोका गया है, जिस तरह वो इस वक्त तमाम नियमों का पालन कर रहे हैं, इसी तरह वो रमज़ानुल मुबारक के दिनों में भी इन नियमों का पालन करें। जैसा कि उन्हें 6 या 7 लोगों की मस्जिद में जाने की इजाज़त थी, लेकिन अब सिर्फ़ और सिर्फ 4 लोग मुक़्तदी होंगे और 5वें इमाम, यानी कि मस्जिद में सिर्फ़ और सिर्फ 5 ही लोग मौजूद रहें, छठा शख्स नहीं हो। और उन्होंने साथ ही साथ ये कहा कि अगर धोखे से कोई शख्स आ जाता है, छठा या 7वां या 8 या 9 लोग हो जाते हैं, तो उन्हें मस्जिद से बाहर ना निकाला जाए, बल्कि जब वो अपनी नमाज मुकम्मल कर लें, जब वो अपनी नमाज अदा कर लें, उसके बाद
ان سے یہ کہا جائے، انہیں سمجھایا جائے کہ اس وقت جو کورونا وائرس کی مہاماری چل رہی ہے، اسی کی خاطر مسجدوں میں آنے سے روکا گیا ہے، تاکہ مسجد میں آنے سے ایک دوسرے کے اندر یہ ٹرانسفر نہ ہو جائے۔ یہ سب پولیس کے جو ہیڈ کانسٹیبل ہیں انہوں نے کہا تھا، اور باقی بہت ساری باتیں ہوئیں۔ تمام ہی باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اینڈ میں یہ فیصلہ ہوا کہ رمضان المبارک کی تراویح کی نماز میں بھی 5 یا 6 لوگ ہی موجود رہیں گے، باقی نمازوں میں بھی 4 یا 5 لوگ، اور تراویح کی نماز میں بھی 5 یا 6 لوگ ہی موجود رہیں گے۔ اور کچھ لوگوں نے یہ بھی سوال کیا تھا کہ شاکر بھائی کہ اس وقت لاک ڈاؤن ہے اور ہم نماز تراویح کس طرح ادا کریں؟ تو دوستو، اگر آپ کو نماز تراویح ادا کرنا ہے تو اپنے گھر میں ادا کیجئے، اور اگر ہو سکے تو آپ جماعت کا انتظام کریں، لیکن یہ خاص خیال رکھیں کہ جتنا حکم مسجد میں نماز پڑھنے کا ہے، یعنی کہ ابھی 5 یا 6 لوگ مسجد میں جا رہے ہیں، تو اسی کے تعلق سے، اسی کے مطابق آپ اپنے گھروں میں بھی 5 یا 6 لوگوں کے ساتھ ہی جماعت کریں، زیادہ بھیڑ نہ لگائیں، اس سے بچیں، بھیڑ سے بچیں، بھیڑ لگانے کی کوشش نہ کریں۔ اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں، جماعت کے لائق کوئی شخص نہیں ہے جو نماز پڑھا سکے، تو آپ حضرات ظاہری ہے کہ اپنی اپنی اکیلے نماز ادا کر لیجئے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ نماز تراویح آرام سے ادا کر سکتے ہیں۔ اور کچھ بھائیوں نے یہ سوال کیا کہ حضرت ہم اکیلے نماز کیسے پڑھیں گے؟ تراویح کی نماز میں کم سے کم جو ہے ہمیں 20 رکعات پڑھنا پڑتی ہیں، اور ہمیں 20 سورتیں تو یاد ہی نہیں ہیں، اور ہم کیسے نماز تراویح ادا کریں گے؟ تو دوستو، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر میرے بھائیوں آپ کو صرف 5 یا 2 ہی سورتیں یاد ہیں، تو ان 2 سورتوں کے ذریعے صرف 2 سورتیں آپ پڑھ کے انہی 20 رکعتوں کو مکمل کر سکتے ہیں۔ میں نے بہت ساری ویڈیو اپلوڈ کر رکھی ہیں رمضان المبارک اور تراویح کے تعلق سے، آپ حضرات چینل پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اور دوستو، رمضان المبارک کے تعلق سے جو اتر پردیش کے یوگی ہیں، سی ایم ہیں یوگی آدتیہ ناتھ، انہوں نے بھی ایک فرمان جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ مسلم بھائیوں کا جو رمضان المبارک میں وہ روزہ رکھتے ہیں، تو ان کے لیے کافی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اس وقت وہ گھروں سے باہر نہیں جا پا رہے ہیں، تو یہ ان کے لیے ایک مجبوری ہے، وہ اپنے لیے اچھی غذائیں اور ضروریات سامان جو ان کے لیے ہیں وہ نہیں پہنچ پا رہے ہیں۔ تو انہوں نے پرشاسن سے سختی کے ساتھ یہ کہا ہے کہ تمام جتنے بھی مسلم بھائی ہیں ان سب تک ان کی چیزیں مہیا کرائی جائیں، ان کی چیزوں کو پہنچایا جائے جو ان کے لیے رمضان المبارک میں ضروری ہے۔ یہ بھی ایک بہت ہی اچھی اور پیاری خبر ہے۔ تو دوستو، آپ حضرات ان سارے باتوں پر عمل کریں، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ مہاماری جو کورونا وائرس ہے، یہ رمضان المبارک کے صدقہ طفیل میں ختم ہو جائے گی۔ آپ حضرات دعا کریں، اللہ نے چاہا تو بہت ہی جلد یہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ آئیے دوستو، ہم چند حدیثیں جو چاند دیکھنے کے متعلق سے ہیں وہ بھی جان لیتے ہیں۔ صحیح بخاری و صحیح مسلم میں ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، روزہ نہ کھولو، روزہ نہ رکھو جب تک چاند نہ دیکھو، اور افطار نہ کرو جب تک چاند نہ دیکھو، اور اگر ابر ہو تو مقدار پوری کر لو۔ اور ایک حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، چاند دیکھ کر روزہ رکھنا شروع کرو، اور چاند دیکھ کر افطار، اور اگر ابر ہو تو شعبان کی گنتی 30 پوری کر لو۔ سبحان اللہ، یعنی کہ اگر ہمیں چاند نہیں دکھتا ہے، کسی وجہ سے چاند نہیں دکھ پاتا ہے، تو ہم شعبان کی 30 گنتی یعنی کہ 30 روزے رکھنا ہمیں ضروری اور لازم ہے۔ ابو داؤد
ام المोमिनीन सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शाबान का उस कदर तहफ़्फ़ुज़ करते कि इतना किसी का ना करते। रमज़ान का चाँद देख कर रोज़ा रखते और अगर अब्र होता है, अब्र का मतलब होता है बादल, तो 30 दिन पूरे करके रोज़ा रखते थे। तो कफ़ारा लाजिम नहीं। और इस सूरत में अगर रमज़ान का चाँद था और उसने अपने हिसाबों 30 रोज़े पूरे किए मगर ईद के चाँद के वक्त फिर अब गुबार है तो उसे भी एक दिन रोज़ा रखने का हुक्म है। सुभान अल्लाह, बहुत खूब, माशाअल्लाह। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप हज़रात को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेयर कर दें, लाइक कर दें। चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।